अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रूबरू में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, बतौर वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का पहला दौरा चीन, जिसमें दोनों ममालिक की तरफ से मुश्तरका एलामिया जारी हुआ और इस एलामिया में कहा गया कि सी पैक के खिलाफ हर तरह के खतरात को नाकाम बनाने का अज़्म का इजहार किया गया और साथ ही साथ पाकिस्तान के हवाले से एक कमिटमेंट के चीनी अमले को सी पैक के प्रोजेक्ट्स को पाकिस्तान में हर तरह की सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाएगी। और वजीर आजम शहबाज शरीफ के इस दौरे में 21 अहम जो प्रोजेक्ट्स हैं, मंसूबे हैं, उनके ऊपर, उनके मुआहदे के ऊपर दस्तखत हुई और साथ साथ सी पैक के हवाले से कि सी पैक को तेज तर इसकी तकमील जो है वो यकीनी बनाई जाएगी, क्योंकि पिछली हुकूमत में ये खास नोट किया गया था कि सी पैक के जो प्रोग्राम थे वो शायद बैक बर्नर पे चले गए थे या उनको उस तरह की अहमियत इफादियत हासिल नहीं थी। इसके अलावा कराची सर्कुलर रेलवे का जो प्रोजेक्ट है, इसको भी सी पैक की तरजीही लिस्ट जो है, प्रेफरेंस जो लिस्ट है, उसमें शामिल किया गया। गवादर पोर्ट और फ्री जोन मंसूबे जो हैं, इनकी भी जल्द अज जल्द तकमील जो है, इसके ऊपर भी बात हुई। एक ऐसे हालत में, ऐसे हालात में, ऐसे मौके पे जब पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की सियासी और मुआशी सूरत हाल जो है वो काफी खराब है। पाकिस्तान में इस वक्त सियासी और मुआशी इंतशार है। ऐसे में हमें कितनी जरूरत है कि चीन हमारे साथ खड़ा हो और खुद चीन को इस वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव जो है, इसकी तकमील के लिए कितनी जरूरत है कि पाकिस्तान जो है वो आगे बढ़े। तो पाकिस्तान के लिए बड़ी विन विन सिचुएशन इस हवाले से रही। प्राइम मिनिस्टर का यह दौरा हर तरह से कामयाब दौरा कहा जा रहा है। आज के प्रोग्राम में इन्हीं चीजों को हम डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे साबिक प्रोजेक्ट डीपैक हसन दाऊद बट साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और थोड़ी देर में हमें अम्मार ए मलिक जो कि मौशी तज्जियाकार भी हैं, रिसर्च साइंटिस्ट भी हैं और वाशिंगटन से हमें सी पैक के ऊपर ज्वाइन करेंगे इसी आज के इस प्रोग्राम के हवाले से। बहुत शुक्रिया हसन दाऊद बट साहब। सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगा, प्राइम मिनिस्टर का यह दौरा एक ऐसे वक्त में कि जब जाहिर की शिकायत ये थी कि शायद हम उस तरीके से इस प्रोजेक्ट को आगे लेकर नहीं चल रहे। सी पैक के हवाले से कितनी इफादियत है प्राइम मिनिस्टर का ये दौरा और सी पैक से जुड़े जो अर्ली हार्वेस्ट प्रोजेक्ट है उनके हवाले से और सेकंड फेज के जो मंसूबे हैं उनके हवाले से भी जरा मुझे बताइएगा। आई थिंक इस वक्त ग्लोबली हम लोग एक अनप्रेसिडेंटेड एरा से गुजर रहे हैं और अनप्रेसिडेंटेड इसलिए क्योंकि कोविड का इम्पैक्ट, इसके अलावा रशिया यूक्रेन क्राइसिस, आई थिंक ये बहुत इम्पोर्टेंट इंटरैक्शन थी बिटवीन द हेड ऑफ द स्टेट्स बिकॉज ऑफ द फैक्ट के इसके थ्रू दोनों साइड्स की कुछ एक्सपेक्टेशंस थी। और मैं आपको ये जरूर बताता चलूं कि अगर आप रीजनल पॉलिटिक्स को देखें तो ये दौरा एससीओ के इवेंट के फौरन बाद हो रहा था, जो कि सेंट्रल एशियन रिपब्लिक था, जहां पर हेड ऑफ द स्टेट्स की आपस में इंटरेक्शन हुई थी। तो पाकिस्तान की तरफ से कुछ डिलीवरेबल सेट किए गए थे, जिसके अंदर अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज देखें तो ML1 का प्रोजेक्ट, और आप चूंकि कराची में हैं तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट KCR का प्रोजेक्ट, और इसके अलावा मल्टीपल डिफरेंट फाइनेंशियल सेक्टर के प्रोजेक्ट्स हैं जिसके अंदर करेंसी स्वैप या युआन के अंदर या चाइनीज रेनमिनबी के अंदर प्रोजेक्ट्स को अंडरटेक करने के बारे में डिस्कशन हुई है और इस सिलसिले में MOU साइन किया गया। तो इस लिहाज से आई थिंक ये दौरा बहुत इंपॉर्टेंट था, नॉट जस्ट इन दी कॉन्टेक्स्ट ऑफ रीजनल पॉलिटिक्स बट ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ पाकिस्तान की इकोनॉमी। एक और चीज जो कि आपके सामईन को पता होनी चाहिए वो ये कि ये दौरा 20th चाइना कम्युनिस्ट पार्टी या कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की नेशनल कांग्रेस की मीटिंग के फौरन बाद हुआ है और उस लिहाज से ये एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट था क्योंकि इसके अंदर प्रेसिडेंट शी को एक टर्म की एक्सटेंशन दी गई है। तो यकीनन वो अपने इस टर्म में बहुत सारे ऐसे काम करना चाहेंगे जिससे ना सिर्फ रीजनल स्टेबिलिटी बल्कि ग्लोबल सब्जेक्ट्स लाइक क्लाइमेट चेंज या ग्लोबल सिक्योरिटी पे वो काम करेंगे और इस सिलसिले में ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव और ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव उन्होंने पिच किया है अपने इनॉग्रल सेशन में और अपने, तो इस लिहाज से पाकिस्तान के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जिस तरह हमने BRI के अंदर CPEC के अंदर हम एक
एक अच्छे केस स्टडी के तौर पे प्रेजेंट हुआ। आई थिंक GDI और ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव, ये दोनों भी ऐसे इनिशिएटिव हैं जिससे पाकिस्तान यकीनन फायदा उठा सकता है। ठीक है, हमारे साथ अम्मार मलिक भी शामिल हैं, इस वक्त मौजूद है। अम्मार साहब, जाहिर है कि इस वक्त पहले जरा चीन के पर्सपेक्टिव में हम इसको देखना चाहेंगे। प्राइम मिनिस्टर का दौरा बड़ा कामयाब दौरा, पाकिस्तान में CPEC के हवाले से, चाइना की इन्वेस्टमेंट के हवाले से, खुद चीन में जैसे कि इस वक्त हसन भट्ट साहब भी इस वक्त बात कर रहे हैं, पाकिस्तान के अलावा जो चीन की आला क़यादत है उनकी तंजानिया, वियतनाम और जर्मनी के लीडर से भी मुलाकात हुई। तो खुद चीन के लिए इस वक्त कितना जरूरी है वहां के जो लीडर, टॉप लीडरशिप इस वक्त मिल रही है मुख्तलिफ ममालिक से अपने इस पूरे प्रोजेक्ट के हवाले से, इसकी इंपॉर्टेंस जरा उसमें बताइएगा मुझे। देखिए, सदर जी अपने तीसरे दौर में अब अगले 5 साल के लिए चीन के सदर मुंतखब हो गए हैं। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जिसका जिक्र डॉक्टर हसन साहब कर रहे थे, वो सदर जी के जमाने में ही स्टार्ट हुआ था 2013 में। और इस तनाजुर में CPEC, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है, इनका फ्लैगशिप प्रोजेक्ट था। मतलब बेल्ट एंड रोड एक बैनुल-अक़वामी इनिशिएटिव है, उसमें CPEC इंतहाई अहम है। और जब सदर जी ने अपना नया दौर शुरू किया तो उन्होंने कोशिश की कि वो पूरी दुनिया से मुख्तलिफ अहम ममालिक के सदरान को अपनी तरफ दावत दें और दुनिया को ये पैगाम दें कि चीन अभी भी दुनिया के साथ इंगेज कर रहा है और ग्लोबल साउथ में, डेवलपिंग कंट्रीज में चीन ने अपने आप को पीछे नहीं हटाया और चीन मुसलसल इन ममालिक के साथ इंगेजमेंट जारी रखेगा। क्योंकि यहाँ वाशिंगटन में इस बात पे काफी बहस की जा रही है कि क्या चीन अब इस दौर में आने वाले कुछ सालों में दुनिया के साथ इंगेजमेंट उसी तरह से बरकरार रखेगा या उसको कम कर देगा। तो ये एक पैगाम था दुनिया के लिए, ये दिखाने के लिए कि हम अभी भी इंगेज करने को तैयार हैं। ठीक, हसन साहब, अब एक ऐसे वक्त में कि जब बहुत बड़ा एक डेट है पाकिस्तान ने जो को रोल ओवर करना है और चीन के हवाले से, तो ये मैं जानना चाहूंगा कि कितना मुआविन साबित होगा रोल ओवर के हवाले से, कितनी पाकिस्तान को इसमें कामयाबी मिलेगी। CPEC बैक ट्रैक अगेन हम उसको ट्रैक पर लेकर आ सकते हैं। और दूसरी चीज ये कि चीन ने श्रीलंका और जिम्बाब्वे के जो डेट्स हैं उनके भी बहुत बड़ा डेट प्रोफाइल था, उसमें ईज ऑफ के लिए जो वेस्टर्न पावर्स हैं, फ्रांस की, US की, उनसे निगोशिएट किया बाकायदा। तो ऐसे में पाकिस्तान के लिए भी बहुत बड़ा, जिस डेट ट्रैप के अंदर पाकिस्तान फंसा हुआ है, तो पाकिस्तान के लिए भी आगे बढ़ सकता है। चीन जो है इस हवाले से पाकिस्तान के ताउन कर सकता है। जी यकीनन, और इस सिलसिले में ये दौरा बहुत इंपॉर्टेंट था। लेकिन मैं इसको अगर ये जरूर कहता चलूंगा कि हमें अपने आप को श्रीलंका या किसी और मुल्क के साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो हमारे रिलेशनशिप है चाइना के साथ वो अनप्रेसिडेंटेड है। और हमारी जो रिलेशनशिप है इट गोज मच बियॉन्ड द फाइनेंशियल एस्पेक्ट ऑफ द रिलेशनशिप। और हमारी जो आयरन ब्रदरहुड जैसे चाइनीज कहते हैं, उससे उसके अंदर यकीनन ना सिर्फ फाइनेंशियल मैटर या इकोनॉमिक इंटीग्रेशन के अलावा जो पॉलिटिक्स है, रीजनल पॉलिटिक्स है, ग्लोबल पॉलिटिक्स है, उसके अंदर टोटल सिनर्जी है। तो आई थिंक चाइना पाकिस्तान की हेल्प जब करता है या सपोर्ट जब करता है, अगर उसको मैं राइटली प्लेस करूं, तो इस तरह वो अपने एक इम्पोर्टेंट स्ट्रेटेजिक पार्टनर को सपोर्ट कर रहा होता है। और जब आप इस तरह हमें इन टर्म्स ऑफ डेट उसको, उसकी रीजनिंग ठीक करते हैं, उसकी ड्यूरेशन को एडजस्ट करते हैं, तो उससे ना सिर्फ पाकिस्तान को फायदा होता है बल्कि हमारी जो इकोनॉमिक रिलेशनशिप है वो मजीद स्ट्रांग होती है। लेकिन मैं एक बात यहाँ पे जरूर बता दूं और थोड़े से आपके प्रोग्राम से एक गलतुलाम है उसको ठीक कर लूं। जो CPEC का प्रोजेक्ट है वो ओवरऑल जो डेट का इम्पैक्ट है वो बिल्कुल उससे इम्पैक्ट नहीं करता, बिकॉज उस इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स में तकरीबन 6 बिलियन का लोन है जो कि है। अदरवाइज बाकी जितने भी एनर्जी के प्रोजेक्ट्स हैं वो तमाम IPP फाइनेंसिंग या प्राइवेट सेक्टर फाइनेंसिंग में। तो यस, प्राइवेट सेक्टर डेट के अंदर ये डिस्कशन को किया जा सकता है, बट ओवरऑल CPEC के कॉन्टेक्स्ट में इसका इम्पैक्ट बहुत मिनिमम नहीं। अम्मार, आपकी तरफ आऊंगा। मैं जरा बात कर रहा था ग्लोबल डेट जो है पाकिस्तान का, उसमें किस हद तक हमारे लिए मुआविन साबित हो सकता है। चाइना जिस तरीके से उसने US के साथ, फ्रांस के साथ नेगोशिएट किया फॉर जिम्बाब्वे एंड श्रीलंका, मैं उस कॉन्टेक्स्ट में, अम्मार आप इसके ऊपर जरा इनपुट दीजिएगा।
جی آفیشیل اسٹیٹسٹکس کے مطابق $30 بلین یعنی کہ تقریباً 1/3 جو ہمارا بیرونی قرضہ ہے وہ چینی حکومت کی طرف اور ان کے اداروں کی طرف ہم وہ کرتے ہیں. جیسے حسان صاحب کہہ رہے تھے بہت سارے ڈفرینٹ طریقوں سے سی پیک کا پیسہ پاکستان میں اس کی سرمایہ کاری کی گئی ہے. اس کا سب سے بڑا حصہ ہمارے اعداد و شمار کے مطابق انرجی کے شعبے میں لگا ہے جہاں پہ IPPs کے ذریعے بجلی پیدا کی جا رہی ہے اور حکومت پاکستان CPPA کے ذریعے وہ ری پیمنٹ کرتی ہے. اور ظاہر ہے کہ جب روپے کی قیمت کم ہوتی ہے اور ہم نے IPPs کو ڈالر میں پیسے واپس کرنے ہیں تو حکومت کے لیے جو گیپ ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے اور جاتا جائے گا کیونکہ بیسکلی ہم ایک امپورٹڈ بجلی پاکستان میں بیچ رہے ہیں اور ہم وہ سارے کا سارا جو بوجھ ہے وہ اپنی عوام پہ نہیں ڈال سکتے. اور اس کی بنیادی وجہ جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو سی پیک کا لانگ ٹرم ویژن تھا اس میں پہلے فیز میں تو ہم نے انرجی کے شعبے میں ہائی ویز اور ٹرانسپورٹ کے شعبے میں سرمایہ کاری لینی تھی چین سے اور آئیڈیا یہ تھا کہ اس کے بعد اس قدر اکنامک گروتھ پاکستان میں آ جائے گی کہ یہ قرضے واپس کرنے کی یا IPPs کو لون واپس کرنے میں اتنی دشواری نہیں ہوگی. ظاہر ہے کہ سیاسی عدم استحکام رہا ہے پاکستان میں پچھلے کچھ مہینوں. میں آتا ہوں ذرا اس سیاسی عدم استحکام کی طرف بھی آتا ہوں لیکن اب ظاہر ہے کہ تھوڑا سا ذرا فائنینشیل اس کی ہم بات کریں تو حسان صاحب آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ اس وقت جو گلوبلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹ سینیریو بڑھ رہا ہے اور ایسے میں پاکستان کے لیے عالمی منڈی سے عالمی سطح پر انٹرنیشنلی اگر قرضے لینا نہ صرف مہنگا ہوگا مشکل ہوگا بلکہ اس کی ادائیگی بھی مشکل ہوگی. اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان میں اگر ایکسچینج ریٹ کے حوالے سے بات کریں تو جس طریقے سے روپے کی ویلیو گری ہے تو چائنیز انویسٹمنٹ یا کوئی بھی فورن انویسٹر جو ہے اس کے لیے کتنا ریٹرن سیف ہوگا یہ ساری چیزیں بھی تو ہیں نا جو کہ فائنینشیل سائیڈ ہے جس کو دیکھنا ہے اس وقت حکومت کو. لیکن میں بالکل آپ کو اس سوال کا میں جواب دیتا ہوں لیکن چونکہ آپ نے جو پچھلا سوال کیا تھا دیٹ واز آلسو امپورٹنٹ میں اس کو سمجھنے کے بعد اس کا آنسر آپ کو ضرور یہ دینا چاہوں گا کہ آئی تھنک کہ جس طرح چائنا نے پاکستان کو FATF کے اندر سپورٹ کیا آئی تھنک اوور آل گلوبل فائنینسنگ اور اگر آپ کا ریفرنس پیرس کلب سے ہے یا اوور آل گلوبل فائنینشیل ایجنسی سے ہے یا تو اس لحاظ سے ڈیفینیٹلی چائنا ہمیں سپورٹ کرے گا اس میں بالکل کوئی شک نہیں ہے. لیکن یہاں پر یہ بھی ضروری ہے کہ میرا خیال ہے کہ چائنا یا ہمارا کوئی بھی دوست ملک یہ ضرور چاہے گا کہ ہم اپنی جو بھی ڈیٹ لیتے ہیں اس کی ایک تو سروسنگ کو بیسڈ آن ایگریڈ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ضرور کریں اور دوسرا جو بھی آپ ڈیٹ لیتے ہیں اس کی سپینڈنگ کو ریشنل بیس کریں آن سسٹینیبل پروجیکٹس جس سے آپ کی اکانومی سسٹینیبل ہو سکے اور گرو کر سکے. یہ نہیں کہ ہم لون لیں اور اس کو پھر ایسی نان پروڈکٹیو سیکٹر میں لگائیں. یقیناً چائنا یا ہمارا کوئی بھی دوست یہ ملک جو ہے وہ یہ ضرور چاہے گا کہ ہم پروڈکٹیو سیکٹرز میں لگائیں. یقیناً اس وقت جتنے بھی ملک ہیں اور اس میں چائنا نے جس طرح ہماری سپورٹ کی ہے فلڈ ریلیف آپریشن میں تو وہ یہ ضرور سمجھتے ہیں اور پرائم منسٹر جب وہاں گئے تھے اور ہمارے مختلف پولیٹیکل لیڈرز کی جب ڈسکشن ہوتی ہے ود دی چائنیز لیڈرشپ تو یہ کلائمیٹ چینج کا امپیکٹ اور ہمارے پاس جو اس وقت فلڈز ریلیف آپریشن چل رہا ہے وہ ضرور ڈسکس ہوتا ہے. اور اس لیے میرا خیال ہے کہ جو ہمارا گلوبل ڈیٹ سروسنگ کا جو ایسپیکٹ ہوگا اس میں چائنا ہمیں ضرور سپورٹ کرے گی. ناؤ کمنگ ٹو یور کوشچن اباؤٹ انویسٹمنٹ دیکھیں انویسٹمنٹ کے اندر ایک تو یہ کہ آپ نے یقیناً ایک انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے جس کی وجہ سے انویسٹمنٹ آ سکے اور وہ انویسٹمنٹ انویسٹر لانگ ٹرم پالیسیز آپ سے چاہتا ہے. ایک تو پالیسیز کا اسپیکٹ ہے اس کے اوپر جب یہ ڈالر مارکیٹ ریٹ پہ فلکچویٹ ہوتا ہے تو یقیناً اس کا امپیکٹ آتا ہے. تیسرا جو امپیکٹ اس کے اندر آتا ہے کہ آپ کے جو ریگولیشنز ہیں یا آپ کا SEZ ایکٹ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ پروفٹ کی ریپیٹریشن کر سکتے ہیں. اب جب یہاں پہ ڈالر کی اسکیسٹی ہوتی ہے تو جب ریپیٹریشن کا وقت آتا ہے تو اس وقت بھی انتہائی مشکل مراحل سے ان کو گزرنا پڑتا ہے اور اسٹیٹ بینک کے ساتھ بہت ڈیٹیل انٹریکشن کرنا پڑتا ہے. اسی لیے سر میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جو ہمارے اسپیشل اکنامک زون ہیں ان کو آپ سینٹر آف ایکسیلنس بنائیں
ان کے اندر آپ ایکسپیریمنٹ کریں, چاہے وہ گوادر کا فری ٹریڈ زون ہے یا اسپیشل اکنامک زون ہے, وہاں پر آپ ایکسپیریمنٹ کریں کرنسی سواپ کو اور ڈوئنگ پروجیکٹس ان آلٹرنیٹ کرنسی. ٹھیک ہے, جب آپ یہ کریں گے تو آپ کے اندر جو اوور آل صلاحیت ہے ٹو انڈر ٹیک پروجیکٹس اور ریسپیکٹو کنٹریز جو ہیں ان کے لیے بھی آسان ہوگا ان ٹرمز آف انویسٹمنٹ. اگر آپ سمجھیں کہ چائنیز انویسٹر اگر RMB میں یا اپنی کرنسی میں انویسٹ کر رہا ہے اور اس کی ریپیٹریشن بھی اپنی کرنسی میں ہو رہی ہے, تو اس سے پاکستان میں سمجھتا ہوں ایک ہیون فار چائنیز انویسٹمنٹ بن سکتا ہے. ٹھیک ہے, نہ صرف چائنیز کے لیے بلکہ ظاہر ہے کہ اور بھی اگر اس طرح کی ہمیں اپرچونٹیز ملتی ہیں تو ہمیں اس کو اویل کرنا چاہیے یا کم از کم وہ ٹریک آگے بڑھانا چاہیے. کمنگ بیک ٹو عمار ملک. عمار, اس وقت تھوڑا سے ذرا سیاسی حوالے سے بھی دیکھیں گے کیونکہ ایک انویسٹر سب سے پہلے جو چیز دیکھتا ہے وہ لا اینڈ آرڈر دیکھتا ہے اس ملک کے اندر جہاں پہ وہ انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے, وہاں کے سیاسی حالات. پاکستان کے اس وقت سیاسی جو انتشار ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے. معاشی ظاہر ہے کہ وہ اس کو ٹریگر کر رہی ہے, معیشت کے حوالے سے جو بری خبریں یا جو ایک کڑا وقت ہے. ایسے میں جو باتیں ہو رہی ہیں ارلی الیکشن کی, یا ایسے میں جو بات ہو رہی ہے کہ کوئی بھی اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا آئے گا, ایک انویسٹر فورن انویسٹر کس حد تک اسے دیکھے گا؟ چائنیز انویسٹر کی اگر بات کریں تو وہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کے حوالے سے کس حد تک اس چیز کو دیکھے گا, اور ساتھ ہی ساتھ اس کو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن سے بھی اگر جوڑ لیں. جی چین جو ہے یہ جانتا ہے کہ پاکستان میں اکراس دا پولیٹیکل اسپیکٹرم چین کی طرف ایک مثبت رویہ ہے. اس پہ کوئی کانٹروورسی نہیں ہے, چاہے کسی بھی پارٹی کی حکومت ہو, تمام یہ جانتے ہیں کہ CPEC پاکستان کے لیے لائف لائن ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ چینی صدر نے اس بات کا بھی جو ہے کنسرن ریز کیا تھا وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ریسنٹلی کہ پاکستان میں چینی شہریوں کے خلاف جو اٹیکس ہوئے ہیں ان پہ قابو پانا چاہیے. اور آج ہی میں خبروں میں دیکھ رہا تھا کہ غالباً اس کے حوالے سے کچھ نئی کمٹمنٹس کی گئی ہیں کہ چینی شہریوں کو پاکستان میں بلٹ پروف گاڑیاں دی جائیں گی. تو کوئی بھی ایسی چیز جس سے ہم ان کو یہ یقین دلا سکیں کہ ہم ان کی سیکیورٹی کا زیادہ خیال رکھیں گے, آئی تھنک وہ بہت مثبت ہوگا. لیکن جہاں تک تعلق ہے پرائیویٹ انویسٹمنٹ کا, CPEC میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا, پرائیویٹ انویسٹمنٹ کا, تو یہ دیکھیے کہ چائنا میں بھی ایک پرائیویٹ سیکٹر ہے. چائنیز حکومت جس حد تک ارلی ہارویسٹ پروجیکٹ پاکستان میں لگا سکتی تھی وہ انہیں لگا دیے ہیں, اور مزید بھی شاید لگائیں گے آگے جب پاکستان میں سیاسی طور پہ استحکام آئے گا. لیکن مجھے جس چیز کی فکر ہے وہ یہ ہے کہ ہماری اسپیشل اکنامک زونز میں ابھی تک کوئی ٹھوس سرمایہ کاری چینی پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے نہیں آئی, اور اس کے لیے ہم نے ایک انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرنی ہے. اس میں آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ پانی اور بجلی مہیا کرنے کے علاوہ کیا کس قسم کی کنیکٹیوٹی وہاں پہ اویلیبل ہے, کس قسم کی ورک فورس اویلیبل ہے, کیا اس قسم کے لوگ ہمارے تیار ہیں چینی کمپنیوں میں کام کرنے کے لیے. آئی تھنک یہ تمام چیزیں اور پھر اوپر سے سیاسی استحکام, آئی تھنک یہ مل کے ایک ایسی انوائرمنٹ کریٹ کریں گے کہ چینی انویسٹر کمبوڈیا, لاؤس یا دبئی جانے کی بجائے پاکستان آئے. اس وقت ایسا نہیں ہمیں نظر آ رہا, لیکن اس طرف ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. ٹھیک ہے حسان صاحب, جن چیلنجز کی ہم بات کر رہے ہیں اس وقت, وہ جو ظاہر ہے کہ 21-22 جو بھی جتنے بھی وہاں پہ پروجیکٹس جو ہیں جا کے اب کے MOU سائن ہوئے یا آگے جن کو بڑھانا ہے, اس کے حوالے سے پاکستان نے چین کو, چائنا کو جو کمٹمنٹس دی ہیں آپ کے ریفارمز کے حوالے سے, انفراسٹرکچر کے حوالے سے, ایکسچینج ریٹ کے حوالے سے جو اس سے پہلے ہم نے ڈسکس کیا, ون ونڈو آپریشنز کے حوالے سے, اور جو سیکیورٹی کے حوالے سے, خود پاکستان کے لیے کتنا مشکل ہوگا, کتنا اہم ٹاسک ہے یہ جو کمٹمنٹس ہم دے کے آئے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو جس طرح کا بھی ہم نے ایک ریفارم پروسیس لے کے آنا ہے ان کو پورا کرنا. دیکھیں, پہلی بات یہ کہ ہم اس سے تھوڑی دیر کے لیے اس ڈسکشن سے چائنا کو باہر کرتے ہیں اور ایک پاکستان کے سٹینڈ پوائنٹ سے دیکھتے ہیں کہ کیا پاکستان میں انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے کہ نہیں. اگر پاکستان میں انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے تو جن ایریاز کا آپ نے ذکر کیا ہے, چاہے وہ ایز آف ڈوئنگ بزنس ہو, اور ڈاکٹر عمار نے جس طرح انیبلنگ انوائرمنٹ کی بات کی, یا آپ نے جس طرح ون ونڈو کی بات, تو یہ تو ہمیں ان اینی کیس چاہیے. اس میں چائنیز انویسٹر ہو یا کسی اور ملک کا انویسٹر ہو, اور سعودی انویسٹمنٹ کی بھی بات ہو رہی ہے آئل اینڈ گیس سیکٹر میں, کہ ہمیں یہ سب چیزیں ٹاپ ڈاؤن اپروچ کے ساتھ لے کے جانی ہے. دیکھیں, میں آپ کو بڑا, اور یہ
यकीनन यहाँ पर इन्वेस्टमेंट पिछले 2 साल में ना आने में कोविड का भी हाथ है। अभी मैं बीजिंग गया था एक रिसर्च प्रोजेक्ट के सिलसिले में, मुझे तकरीबन 15 दिन वहां पर क्वारंटाइन में गुजारना पड़ा। सिमिलरली जब चाइनीज भी यहाँ पर आते हैं और यहाँ से जब वापस जाते हैं तो उनको अगर बीजिंग से है तो बीजिंग के बाहर गुजारना पड़ता है। तो ये एक चैलेंज है ओवरऑल ग्लोबल इन्वायरमेंट पे। इस वक्त आई थिंक अगर पिछले 10 साल का डेटा लिया जाए तो ओवरऑल ग्लोबल इन्वेस्टमेंट, ग्लोबल ट्रेड फ्लो, ग्लोबल सप्लाई चेन्स बुरी तरह मुतासिर हुई है। और उसमें अगर कोविड-19 की आप रिस्ट्रिक्शंस भी डाल दें, पॉलिटिक्स को असाइड रखते हुए, ग्लोबल पॉलिटिक्स को, तो आप यकीनन इसका इम्पैक्ट है। और अभी जो कोरियन पेनिनसुला में जिस तरह अब एक अगेन हीट अप हो रही हैं चीजें, ब्रूइंग है, ये सारी चीजें हमारा इन्वेस्टर भी समझता है, हमारे जो स्टॉक ऑपरेटर वो भी समझते हैं, और इसके अलावा ओवरऑल इकोनॉमी से डील करने वाले तमाम लोग समझते हैं। ठीक है, तो मैं ये समझता हूँ कि मैं कंक्लूड करूंगा। हसन साहब, आपसे बात जारी रहेगी और हमारे मलिक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। एक छोटे से ब्रेक के बाद प्रोग्राम को कंटिन्यू रखते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। हम बात कर रहे थे इस वक्त वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ के दौरे चीन के हवाले से, और जो पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं, बिलखुसूस हम मुआशी हवाले से अगर बात करें, तिजारती हवाले से बात करें, तो वन बेल्ट वन रूट का जो प्रोजेक्ट है CPEC, जो कि दुनिया के लिए कहा जा रहा था, इस पूरे खत्ते के लिए जो है वो एक गेम चेंजर होगा और पाकिस्तान के लिए फेट चेंजर होगा, जो पाकिस्तान की किस्मत बदल देगा। अमार मलिक और हसन दाऊद भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अमार साहब, ये जो बात की जा रही थी जब 5-6 साल पहले, 7-8 साल पहले जब CPEC शुरू हो रहा था, तो उस वक्त ये बड़ा एज्यूम किया जा रहा था कि पाकिस्तान के लिए ये फेट चेंजर होगा, पाकिस्तान की किस्मत बदल के रख देगा। लेकिन अभी तक उस तरीके से ट्रांसलेट हो नहीं पाया ये हमारी इकोनॉमी के अंदर। अगर हम बिजली के हवाले से बात करें, हम और चीजों के हवाले से बात करें, तो जो पहले हमें कहा गया था कि सस्ती बिजली इस मुल्क में पैदा होगी और एक पूरा जो है इंडस्ट्रियल एक समझ लें कि एक इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस्ट्रियल इनकलाब आ जाएगा पाकिस्तान में, वो चीजें अभी तक हुई नहीं। फिर जो ये एक तासुर था कि पिछली हुकूमत में CPEC प्रोजेक्ट जो है वो बैक बर्नर पर चले गए थे, ये किस हद तक दुरुस्त तासुर है और अब किस हद तक इसको सही किया गया? देखिए, जैसे डॉक्टर हसन साहब कह रहे थे कि ये वो चीजें थी जो पाकिस्तान ने इन एनी केस करनी थी। मतलब एक डेवलपमेंट का हार्डवेयर हुआ करता है जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स होते हैं, सड़कें, बिजली वगैरह, लेकिन एक सॉफ्टवेयर भी होता है जिसमें आपकी जो गवर्नेंस का निजाम है उसको बेहतर करना, अपने लोगों को तालीम देना, उनके अंदर स्किल्स पैदा करना, और ये दोनों चीजें मिल के, ये दो अनासर मिल के ही एक मुल्क को डेवलपमेंट की तरफ लेके जाते हैं। तो पाकिस्तान की तरफ से ये तो उम्मीद थी कि जो हार्डवेयर का ठीक होना, और बहुत सारा हार्डवेयर पाकिस्तान में आया है, 1800 किलोमीटर हाईवे पाकिस्तान में तामीर की गई हैं, 5,500 मेगावाट पावर की कैपेसिटी में इजाफा किया गया, तो ये बहुत अच्छी चीजें हुई हैं। लेकिन ये ना काफी है, क्योंकि इसके साथ हमें हुकूमती सतह पे रिफॉर्म्स करने की जरूरत है, ताकि जो बिजनेसेस बाहर से आ रहे हैं उनको वन विंडो ऑपरेशन के तहत तमाम फैसिलिटीज मिले और वो एक कंपेटिटिव तरीके से काम करें। लेकिन बिजनेस जो होता है ना, और जो सरमाया होता है वो मुनाफे की तरफ जाता है। अगर हमने उनको मुनाफा मुहैया किया, चाहे वो चीनी सरमायाकार हो या रूसी हो या कोई भी हो, उनको वो पैसा खुद ब खुद पाकिस्तान में आएगा। तो आई थिंक यहाँ पे हमारी तरफ से थोड़ा सा फुकसान रहा है पाकिस्तान में, कि जो हमारे बहुत सालों से 50, 60, 70 सालों से जो गवर्नेंस के प्रॉब्लम्स हैं पाकिस्तान में, जो सियासी तौर से अदम इस्तेहकाम है, पॉलिसियों का तसलसल नहीं है, ये तमाम चीजें वो हैं जो इसने पाकिस्तान को हर्ट किया है। और अभी भी मैं समझता हूँ कि मौका है कि हम ये रिफॉर्म्स लेके आएं, और मैं तो समझता हूँ कि मिसाके जमहूरियत की तरह एक मिसाके इकॉनमी भी करना चाहिए तमाम सियासी जमातों को, ताकि कोई भी सियासी जमात इस्लामाबाद में आए और वो इकोनॉमिक इश्यूज के ऊपर एक ही तसलसल बरकरार रखे, वरना ये सूरत हाल आपको ऐसी ही साइकिल्स में नजर आती है। ठीक है, यानी आप कह रहे हैं कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी जो है वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान साइन होना चाहिए कि कोई भी सियासी जमात हो, कतई नजर इससे
کہ وہ جب الیکشن میں آتے ہیں یا وہ جب آتے ہیں سامنے اقتدار میں آتے ہیں تو وہ ان پالیسیز کو کنٹینیو لے کر چلیں جو کہ پاکستان کے حق میں بہتر ہیں اور جو پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہیں. حسان صاحب, یہاں پہ ہر حکومت جو آتی ہے, ایک حکومت آتی ہے وہ اپنی چیزوں کو آگے 4-5 سال کے لیے لے کے چلتی ہے, پھر دوسری حکومت جیسے کہ ابھی بات ہوئی, تو اس نہج سے, اس روش سے ہمیں کتنا نقصان پہنچا ہے پالیسیز کے عدم تسلسل سے؟ دیکھیں, ایک تو یہ کہ ہم لوگ نا اپنے ان ایفیشنسیز کو سم ٹائمز وی ڈائیورٹڈ ٹورڈز پالیٹکس آلسو, اور پھر ہم اس کا الزام پولیٹیکل اکانومی پہ لگا دیتے ہیں بائی ون وے اور دی ادر. دیکھیں, اگر ایز آف ڈوئنگ بزنس ہی صرف ایشو ہونا تو آپ چائنا کے اندر 80s میں جب ڈن شاپنگ پالیسیز لے کر آیا تو اس وقت تو وہاں پہ انگلش بھی کوئی نہیں بولتا تھا, ہارڈلی کوئی لٹریچر اویلیبل ہوتا تھا انگلش کے اندر. ون آڈ when I went there first time تو ون آڈ انٹرپریٹر ہوتے تھا اور وہ آپ کو گائیڈ کرتا تھا ایز ایشو صرف ٹاپ ڈاؤن کمٹمنٹ کا ہے. اگر آپ کی, اور اس کے اندر بیوروکریسی بھی آتی ہے, اس کے اندر آپ کے اکانومسٹ بھی آتے ہیں, اس کے اندر آپ کے ان پروجیکٹس اور ان انیشیٹو سے لے کے ساتھ ایسوسیٹڈ, چاہے وہ پولیٹیکل آپ کی پارٹیز ہوں یا اوور آل آپ کی ہیومن ریسورس جو اس کے ساتھ ایون اس پہ جو کام کرنے کے لیے, امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہے, ان سب کی کمٹمنٹ ہونی چاہیے کچھ نیشنل انیشیٹوز پہ. اور جوں آپ اس کانسیپٹ پہ, and I totally agree to what Ammar is saying, کہ اگر آپ اکانومی کو پالیٹکس سے انسولیٹ کر دیں, آپ اپنے جو رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب انویسٹمنٹ کے لیے, دیکھیں انویسٹمنٹ سمپل کام نہیں ہے. یہ لگتا تو بہت گلوریفائڈ ہے کہ بابو سوٹ پہن کر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ڈیل کر رہے ہیں, سم ٹائمز ٹریول ہے, اس کے اندر 5 اسٹار لاجنگ بورڈنگ ہے, لیکن اس کے اندر آپ کو ٹرینڈ ہیومن ریسورس چاہیے ہوتی ہے جو اس کو ڈیل کر سکے اور وہ ایز کریٹ کر سکے جو کہ انویسٹر چاہ رہا ہوتا ہے. اور یہ کلیکٹیو اپروچ کے تحت ہو سکتی ہے, انڈیویجولسٹک اپروچ کے تحت نہیں ہو سکتی. آپ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی لے آئیں, اگر اس کے نیچے جو ورک فورس ہے وہ پروڈکٹیو نہیں ہے تو وہ جتنے بھی سلوگنز دے لیں وہ چیلنج ہوں گے. اور آپ امیجن کریں نا کہ ہم یہ ڈیبیٹ یہاں پر کر رہے ہیں اور اپنی زبان میں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ایک اگر انویسٹر آتا ہے جس کو اردو بھی نہیں آتی, ہمارے کلچر کو وہ نہیں سمجھتا, ہمارے وے آف ڈوئنگ بزنس کو وہ نہیں سمجھتا, اس کے لیے کتنے چیلنجز ہیں. اور اس کے علاوہ جب ہر صوبے میں وہ جاتا ہے تو ایک نیا ایک پریکٹسز نئی ہوتی ہیں تو اور لوگ بھی نئے ہوتے ہیں. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ غلط ہے, یہ صحیح ہے, یہ کوئی فرق نہیں پڑتا. چائنا اور ویتنام اور لاؤس اور کمبوڈیا سے ہمیں سیکھنے چاہیے. میں لاؤس جب ویتنام میں اسٹیشن تھا فار اباؤٹ 2 ایئرس, وہاں پر بھی لینگویج کے بہت ایشو ہے, کمٹمنٹ کا, پروڈکٹیوٹی کا. اگر آپ کی ہیومن ریسورس, میں لیتا ہوں ذرا اس چیز کو, آپ جس کمٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں عمار صاحب, جو بات کی رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب, ہم نے تو ایسے تماشے اس ملک میں دیکھے ہیں کہ جو میڈیکل ڈاکٹر ہے اور اس کو ہم نے پیٹرولیم منسٹر لگا دیا. ایسی بھی چیزیں اس میں دیکھی گئی. سیاسی شخصیات جو ہیں جن کا کوئی لینا دینا نہیں, ایویشن منسٹری ان کو اٹھا کے دے دی. تو ادارے تو پھر ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت آپ کہہ سکتے ہیں, یا ایک سیاسی طور پہ ہم نے تباہ کیے ہیں خود اپنے ادارے. دیکھیں عمران صاحب, میں یہاں امریکہ میں رہتا ہوں اور میں بہت سے ملکوں میں کام کرتا ہوں, اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ سیاسی طور پہ جو ٹاپ لیول کے وزراء ہیں وہ پولیٹیکل فورسز اپوائنٹ کیا کرتی ہیں, لیکن اداروں کے نیچے ایک سیکنڈ ٹیئر ضرور ہوتی ہے. ان میں ٹیکنیکل لوگ بھی شامل ہوتے ہیں, جیسے ڈاکٹر حسان صاحب بات کر رہے تھے, اور ایک ادارے کے اندر ایک قوت ہوتی ہے. جیسے پاکستان میں ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ کا مثال آپ دیکھ لیں, بیوروکریسی دیکھ لیں, وہ لوگ وہیں رہتے ہیں اور حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں. اور وہ جو بیوروکریسی, وہ جو سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہے, آئی تھنک اس کو بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے تو انسٹیٹیوشن کو بہت, جیسے سی پیک کے حوالے سے بھی دیکھیں تو انسٹیٹیوشن میں ہم نے بیک اینڈ فورتھ بہت کیا, اس پہ ہی کوئی کنسنسس نہیں تھا, کیونکہ مسلم لیگ نون کی حکومت میں پلاننگ منسٹری جو ہے وہ سی پیک کو چلایا کرتی تھی, پھر سی پیک اتھارٹی کریٹ کر دی گئی, اس کے لا پاسنگ میں تھوڑے مسائل کا سامنا رہا, اور جو ہی نون لیگ کی حکومت واپس آئی, پی ڈی ایم کی حکومت واپس آئی, تو انہوں نے سی پیک اتھارٹی کو ختم کر دیا اور پلاننگ میں واپس لے آئے. اب یہ دونوں ایک کنفلکٹ ہے اس چیز میں کہ ہمیں کیا
प्लानिंग के जरिए बढ़ना है या एक अथॉरिटी के जरिए बढ़ना है। तो इस टाइप की जो चीजें होती हैं इन्वेस्टर को ठीक है। बहुत सारे सवालिया निशान है सर, बहुत सारे सवालिया निशान है हमारी कारकर्दगी के हवाले से, हमारी पूरी प्लानिंग के हवाले से, उस हिकमत अमली के हवाले से, जो कमिटमेंट्स इस वक्त हुकूमत ने दी हैं इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को कि पाकिस्तान में आए, पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, पाकिस्तान से अच्छा मुनाफा कमा के जाएं और पाकिस्तान को भी जो है वो सहारा दें। बहुत बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे हसन दाऊद भट्ट साहब जो कि साबिक प्रोजेक्ट डायरेक्टर सीपैक रहे हैं, और अम्मार मलिक साहब मुआशी तज्जियाकार, रिसर्च साइंटिस्ट और वाशिंगटन से मौजूद थे। आज के प्रोग्राम से अब तक इतना ही। इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। टिल देन टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।